अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। हुकूमत के लिए अगले 6 माह कितने अहम हैं, उनके अपने वुज़रा कह रहे हैं कि सख्त फैसले वज़ीर आज़म साहब को 4 से 6 माह में करने होंगे। फवाद चौधरी साहब ने फिर ये बात की है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात होगी। उसके बाद नून लीग के अंदर क्या चल रहा है, कोई वाज़े क्लियर पॉलिसी क्या दिखाई देती है? नून लीग के पास कोई प्लान है या वो अभी इस वक्त रिएक्टिव सियासत कर रहे हैं? अगले हिस्से में बात इस पर होगी। और फिर बात करेंगे पीपल्स पार्टी की। क्या पीपल्स पार्टी ऑपोजिशन लीड करने को तैयार है? क्या इस तरह के इशारे आपको दिखाई दे रहे हैं? प्रोग्राम में आखिर में इस पे बात होगी। आगाज करते हैं अपने मेहमानों को। मैं यहाँ पर आपसे तारुफ करा। स्टूडियो में साबिर शाकिर साहब मौजूद हैं, उनके साथ रऊफ कलासरा साहब तशरीफ रखते हैं और काशिफ अब्बासी साहब भी हमारे पास आज स्टूडियो में हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों का वक्त निकालने के लिए। अभी गुफ्तगू का आगाज करने से पहले ताज़ा तरीन मैं स्टेटमेंट देख रही थी फवाद चौधरी साहब ने। उन्होंने कहा जी 4 महीने बड़े फैसले, ये पीटीआई के जो बड़े फैसले हैं इनकी टाइमलाइंस जो है ये एक एक्सटेंड होती रहती हैं, स्ट्रेच होती रहती है। भारत अब 4 महीने पे आ गई वो बात। सुनिए जी क्या कहा। टीम में जो तब्दीलियां हैं उन्होंने पहले ही उसका इंडिया दे दिया था और जो उनकी इस वक्त प्राइम मिनिस्टर साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो यही है कि जैसा मैंने पहले इंटरव्यू में भी कहा था, तो उन्होंने कहा था कि इन 6 महीनों में आपने अगले जो 2-3 साल हैं उनका एजेंडा जो है वो वाज़े कर लेना है, क्योंकि इसके बाद फिर आपके पास ये नहीं होता कि आप लंबा सोच सकें, काम कर सकें। तो ये जो 4-5 महीने हैं ये प्राइम मिनिस्टर साहब के बड़े फैसलों के महीने हैं। बड़े फैसलों के महीने हैं। मेरा ख्याल है साबिर साहब आपसे आगाज करूंगी। प्राइम मिनिस्टर हाउस में वो जो बड़े फैसले हैं उनकी किस किस्म के फैसले हैं? उनकी कोई तैयारी हो रही है, होमवर्क हो रहा है, या फिर वो देखेंगे जब वो मौका आएगा तब वो फैसले होंगे? मेरा ख्याल है कि 2 साल आपको पता पूरे हो गए हैं। अगले मजीद इनके पास 2 साल हैं और उसके अगला साल जो है वो इलेक्शन ईयर होगा। तो उसके लिए ये जो अब तक इन पे पीटीआई के अंदर भी और इत्तेहादी जमातों के वहाँ बैन भी, जो उनकी आपस में रिफ्ट चल रही थी, इलेक्टेड नॉन इलेक्टेड, मुल्की गैर मुल्की, ये जो झगड़ा चल रहा था वो काफ़ी बजट नाइट के वक्त बहुत ज़्यादा उरूज पे था। तो उसमें बराह रास्त इमरान खान तक लोगों ने पहुंचा भी दिया कि इनके कौन सा सुरखाब के पर लगे हुए जो हमारे नहीं लगे हुए। ये बोल सकते हैं तो हम भी बोल सकते हैं, बड़ी बड़ी वजारतें इनके आपने हवाले की हुई हैं। तो वहाँ से ये सिलसिला शुरू हुआ और अब मेरा ख्याल है कि एक तो SAPMs जो हैं वो काफ़ी कम हो जाएंगे। अच्छा। और नॉन इलेक्टेड कम किए जाएंगे, कुछ कर दिए गए, कुछ ईद के बाद कर दिए जाएंगे। अभी और कितने लोगों के नाम ज़ेरे गौर हैं? तो ये ईद के बाद मेरा ख्याल है मजीद रीशफलिंग है। तो इस दौरान ये फवाद चौधरी साहब भी उसी तरफ इशारा कर रहे थे। उसकी रीज़न ये है कि अब जो भी टीम तैयार की जाएगी वो अगले 2 साल, 2.5 साल, 3 साल लॉक कर रहे, पक्की टीम बना रहे हैं, ये लॉक किए जाएंगे। तो इसलिए वो कह रहे थे अगले 2-3 महीने ज़रा क्रूशल हैं। तो देखना यह है कि रिप्लेसमेंट किसको लेके आते हैं और उसके बाद अब अगला जो स्टेज है कि बाकी जो SAPMs बचे हैं वो खुद जाते हैं या उनसे भी इस्तीफे लिए जाते हैं, क्योंकि दोनों कैटेगरीज, ज़फ़र मिर्ज़ा साहब नॉन इलेक्टेड, कारकर्दगी पूरी वजारत दी गई और वो बग़ैर इख्तियार के वो फाइनेंस के अमूर भी देखते रहे। उसके बाद तानिया जो हैं वो गैर मुल्की प्लस कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। अब ये दोनों कैटेगरीज़ का एक बंदा उन्होंने फारिग कर दिया है और मेरा अपना ख्याल है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने बाकियों को भी मैसेज दिया है कि आप खुद ही ये जा सकते हैं, तो जी आप खुद भी निकल ही जाएं, बजाय इसके कि आपको PM ऑफिस में बुलाया जाए और आज़म खान साहब बुलाएं और उन्हें कहें कि ज़रा प्लीज़ ये साइन कर दें एक पेपर पे और इनको वापस जाना पड़े। इसलिए कल मैं सुन रहा था डॉक्टर मोहित यूसुफ की गुफ्तगू, वो भी कुछ उखड़े से इसीलिए लग रहे थे। उसकी रीज़न ये है कि कुछ चीज़ें हैं कॉन्स्टिट्यूशन में बड़ी क्लियर हैं, अगर वो पसंद नहीं है तो आप तब्दील कर दें। और अगर एक गैर मुल्की पासपोर्ट रखने वाले को पार्लियामेंट में आने की इजाज़त नहीं है, पंजाब कह रहा हूँ, सूबाई असम्बलियों में, सेनेट में, कौमी असम्बली में आने की इजाज़त नहीं है, पावर कॉरिडोर में वो कैबिनेट में नहीं जा सकते, बनने की भी इजाज़त नहीं है इजाज़त। मीटिंग्स में बैठने की पता नहीं इजाज़त है कि नहीं है, बिल्कुल नहीं। कैबिनेट में नहीं बैठ सकते, ठीक है। जब ये नहीं बैठ सकते तो फिर उनको रखा किसी लिए? यहाँ तो फाइलों पे साइन हो रहे हैं ना, मतलब जो वजारत के ऊपर ये तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड और लेट। अगर साइन नहीं हो रहे तो फिर जो भी साइन कर रहा है, बट समवन शुड बी अकाउंटेबल फॉर इट। दे कैन नॉट साइन। असल इशू यही है कि मुआविन ख़ुसूसी का दर्जा की अपॉइंटमेंट है और वो वजारतें चला रहे हैं। क्योंकि
वफाकी वजीर और वजीर ममलिकत का नेम उल-बदल ऐसे पीएम नहीं है। फिर इसके लीगल इश्यूज आएंगे, इसके स्ट्रक्चरल इश्यूज आएंगे जब कल को बात होगी। क्लासा साहब, अब 2 साल बाद जो है, जो भी उनका आउटपुट है, जो भी इनकी कारकर्दगी है, उस पर तो उनका अपना वोटर भी इनसे बात पूछ रहा है। अभी अगर हम ये कहें कि वहां से सवाल नहीं हो रहा, वो पूछ रहे हैं। अब कितनी दफा आपको लगता है कि जो टीम में तब्दीली खान साहब के विजन को इम्प्लीमेंट करने के लिए जरूरी होगी, विजन इम्प्लीमेंट करना है तो बार बार तब्दील करना पड़ रहा है? पहले तो मेरा ख्याल खान साहब का जो विजन, उनके 2 किस्म के विजन उनके कह लें। एक हुकूमत में आने से पहले विजन था, एक हुकूमत में आने के बाद है, और दोनों में मेरा ख्याल ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अब तो वो उनकी पार्टी भी नाराज़ होती है कि जो भी इशू पे बात करते हैं दूसरे दिन क्लिप आ जाता है, कोई ना कोई क्लिप आता है। आप कह सकते अपोजिशन को कुछ नहीं करना पड़ता, अपनी ही अपोजिशन जो है इमरान खान साहब हम भी नहीं मेहनत करते, हम वही क्लिप निकाल लेते हैं, हम कहते हैं अपोजिशन के क्यों ढूंढते हैं, आर्काइव्स में पड़े हुए हैं ना सबके पास। अच्छा, ये बात उनको समझ नहीं आती कि आर्काइव्स में तमाम चैनल्स ने ये चीजें इमरान खान साहब के नाम से एक एक टॉपिक उन्होंने रखे हैं। बिल्कुल मेरे 15-20 मिनट बाद उसके बाद पूरे मुल्क में एक सर्च डाले आ जाते हैं, और इसी वजह से मीडिया ज्यादा भी मेरा ख्याल है उनकी नजरों में आया कि देखें जी हमें खराब कर रहे हैं, एक चीज। और दूसरी बात जो अभी साबिर ने की है वो बड़ी उस पर अहम है कि अभी जिन लोगों को फारिग किया फॉर वट एवर रीजंस, मैं उसमें नहीं जाता फिलहाल, उसके पीछे भी रीजनिंग है, साफ ज़ाहिर है। आपने वो ऐसे लोग फारिग किए जो शायद वो मैटर नहीं करते इमरान खान साहब के लिए, वो कोई बिग गन्स नहीं है, कोई भी उसमें कोई उनके क्लाउट नहीं है। अच्छा, क्लाउट भी नहीं है, चलो पॉलिटिकल नाम भी जो फायर किए जा सकते थे, मेरा ख्याल है कि वो इजी टारगेट थे। अगर मुझसे पूछें, इजी टारगेट थे, दोनों भी थे इजी, उनका कोई लॉबी नहीं थी, कोई क्लाउट नहीं था। अच्छा, उन पर कुछ चीजें भी आ रही थी, मैं फिर कह रहा हूँ मैं उसमें नहीं जाता। सो इजी थे उनको हटाना कि हटाएं जी, हट गए वो जो चीजें। असल चीज़ ये है जो उन्होंने तानिया साहिबा ने ट्वीट किया है, अगर उसको लेके आगे चलें, उसमें वो ये कहते हैं कि मेरी फॉरेन ये नेशनलिटी का इशू था, तो उसी वजह से मैं क्विट कर रही हूँ, उन्होंने ये दिया। अगर फॉरेन नेशनलिटी का इशू था और जो जैसे ये साबिर भाई कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान या किसी ने बुला के उनको कहा है कि आप लोग इस पर रिजाइन करें, और फॉरेन नेशनलिटी का जो बड़ा टेस्ट आएगा अगर वही इशू है वो तो जुल्फी बुखारी साहब पे आता है। अच्छा, नदीम बाबर साहब पे आता है। अब अगर खान साहब ये सीरियस हैं टीम चेंज करने में, और अगेन वो कहते ही मीन्स बिजनेस, तो टेस्ट है उनका, ट्रायल है। अच्छा, फिर उस पर नदीम बाबर साहब भी चले जाएंगे, उनकी भी ये आ रही है कि कुछ अरसे से आ रही हैं खबरें कि वो भी उन्होंने भी जाना जूना है, बल्कि 1-2 और लोग भी टारगेट पे आए हुए हैं, शायद वो भी चले जाएं। मैं अभी से 1-2 का नाम ही ये शायद आपको पता होगा सबको। अब सवाल जो सबसे बड़ा टेस्ट होगा ये इमरान खान साहब के लिए कि बाकी सीरियस है, वो जुल्फी बुखारी साहब हैं। और जुल्फी बुखारी साहब जो है जैसे कह रहे हैं स्पेशल ये असिस्टेंट, और सुप्रीम कोर्ट में बकायदा बताया गया था कि जनाब ये कैबिनेट मीटिंग में भी नहीं बैठेंगे, इनमें से कोई। अच्छा, वो आके कहते हैं स्पेशल इन्विटेशन, चलो स्पेशल इन्विटेशन एक एजेंडे पे होती है, चलो 2 पे एजेंडा आइटम हो। लेकिन सर कानूनी तौर पे तो ये तो उन्होंने अपने बकौल उनके मॉरल ग्राउंड पे इस्तीफा दिया ना, कानूनी तकाजा तो कोई नहीं है ना कि कोई डुअल नेशनल है तो वो इस्तीफा दे या वो इस पोजीशन पे नहीं बैठ सकता, कानूनी तो कदगन नहीं है ना। वैसे कैबिनेट अटेंड नहीं कर सकता, ऑन इन्विटेशन तो वो करते हैं, ऑन इन्विटेशन एक दफा वही काश्मीर का वो होता है कि कोई उनका एजेंडा है या किसी पे ब्रीफ करना है, उन्होंने ब्रीफिंग देनी है, ब्रीफिंग दे के जाएं, वो डिसीजन मेकिंग में नहीं आते कैबिनेट में, ये है असल इशू। लेकिन डुअल इशू के ऊपर तो ये तो उनको फेस सेविंग दी गई ना, ये तो फेस सेविंग थी। अच्छा, लेकिन एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है कि भाई आप खुद इस्तीफा दे दें और आप ये कर लिख दें, खुद आपको खबर दी है कि जनाब इनसे इस्तीफा लिया गया है, तो बाद में उन्होंने किया ना, और उसमें बाद वो ट्वीटे भी करें कि ये मत चलाइए, देखिए ना, ये आपने खबर देने के बाद भी कहा प्लीज ये ना चलाइए, वो ये कंफ्यूजन है ना जो भी इनके इसमें जो उसमें आ रही है ना इंटरेस्टिंग इसमें चीजें हैं जो मेरा ख्याल इमरान खान साहब के ऑफिस का एक बड़ा नया कल्चर डेवलप हो रहा है। पहले हम मोहब्बत से लोगों को ले आते हैं, अच्छा चले वो रिजाइन कर जाते हैं, आपने ले लिया, अब या तो उनको डी नोटिफाई करते हैं, फिर उसके बाद वो खबरें भी चलवाई जाती हैं उन्हीं को खराब करने के लिए, उन्हीं लोगों को जिनको आप लाए थे। मतलब कल से मैं देख रहा था, इन्हीं पे हमें भी एतराज होंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि उन पे एतराजात हो सकते हैं कि पल आपको याद होगा फिरदौस आशिक अवान साहब के साथ ये कुछ हुआ, फिर उन्होंने कोई अच्छा आमिर कियानी के साथ भी ये कोई, उसके रीजन क्या होते हैं, खुद आप बड़े अच्छे तरीके से बुला के इस्तीफा ले लेते हैं, गुडी गुडी खेल लेते हैं, फिर उसके बाद आप जो मीडिया में ना उसके बाद कहते नहीं इनकी फलां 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 एक्ट के मुताबिक क्या होना चाहिए, आप में इतनी मॉरल करेज एज ए लीडर होनी चाहिए। इफ यू थिंक कि आपकी टीम का बंदा गलत कर रहा है, फिर उसको डी नोटिफाई करें, फिर उसको आगे रेजिग्नेशन का उसको ऑप्शन मत दें, उसको डी नोटिफाई करें। फिर ज्यादा आप समझते हैं कि इन लोगों ने गलत चीजें की हैं, फिर उनको चार्जशीट करके प्रेस रिलीज भी तो जारी करें ना कि जनाब ठीक है हम लाए थे, इन्होंने आके और मंतकी अंजाम तक पहुंचाए ना, ये ना हो कि बस निकाल दिया तो जी बात खत्म। चीज जो कल अभी आपने बात की, मंतकी अंजाम का हर किसी का एक अलग अलग है ना। इसका मुईद भी, आपने मुईद यूसुफ की बात की कल जो उन्होंने बड़ी आके, मतलब ये लोग वहां बहर से पढ़ के हैं, जरा अंदाजा करें, बहर के लोग हैं,
ان کی میڈیا فریڈم کے حوالے سے کنسیپٹ آپ نے کل نوٹ کیا ہے. اور یہ بات یہ معیز صاحب کو سمجھنی چاہیے کہ سوالات ہم نے تو شاید بعد میں کھڑے کیے ہیں, ان کے اپنے کولیگز میں نام لیتا ہوں, انہوں نے ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کے کیبنٹ میں بیٹھ کے ان لوگوں پہ اعتراضات دیکھیں جی, غلام سرور خان صاحب, چودھری صاحب, شیخ رشید صاحب, ان لوگوں نے ان کو ٹیکن کیا. عمران خان صاحب اور جو نہیں ساری شروعات تو عمران خان نے پہلے خود کی ہے کہ اپنی کشتیاں جلا کے آئے, وہ لوگ نہیں آئے جو لوگ جن کا انٹرسٹ پاکستان اسی نیریٹو کے ہاسٹیج ہے نا. اور وہ ہم سے ناراض ہیں. معیز صاحب تو اتنی جرأت ہے نا, معیز صاحب میں, معیز یوسف صاحب میں, حضور یہ بندے آپ کی کیبنٹ میں بیٹھے ہیں, وہ کہتے ہیں گھوڑا بھی ہے, یہ میدان بھی ہے, تلوار بھی. اگلی کیبنٹ میٹنگ میں چڑھ جائیں ان پہ تمام 3-4 پہ کہ بھائی صاحب آپ کو جرأت کیوں ہوئی آپ نے ہمارے بارے میں یہ باتیں کہ ہم فارن نیشنل ہیں, بیگ اٹھا کے نکل جائیں گے. خان صاحب کو ڈانٹ دیں. اچھا ایک اور بات ہے کاشف, مجھے ایک ٹرینڈ نظر آ رہا ہے, دیکھیں نا, ہٹانے کا, انکمپیٹنس کے اوپر ایکشن لینے کا کریڈٹ فورن سے پہلے لے لیا جاتا ہے. فیئر انف, آپ کو لگ رہا ہے اٹس ناٹ ورکنگ, آپ نے ہٹا کے ٹیم چینج کر دی, تو پھر لگانے کی بھی تو کسی پہ رسپانسبلٹی پن ہوتی ہے نا کہ بھائی یہ لگا, ایک دفعہ غلط ہو گیا, دوسری دفعہ بھی غلطی ہو گئی آپ کے, پھر آپ سے غلطی, یو نو, یہ مجھے ایکسپلین کریں نا. دیکھیں میں رؤوف صاحب نے پہلے ہی آپ کے سوال کو کوالیفائی کر دیا. اس کا ایک ہی جواب ہے, میں نے اس لیے مزید کانفیڈنس سے ذرا دوبارہ پوچھا. اور اچھے بندے سے پوچھا. اور دوسرا میں آپ کو یہ بتاؤں, کل کا میری پروگرام جو میں جب کیا, جب یہ ایشو آیا, تو میرا پہلا سوال یہ تھا کہ آپ اس کو انکمپیٹنس کہیں گے یا گڈ مینجمنٹ کہیں گے کہ آپ نے ایک بندہ لگایا اور وہ نہیں چلا, اور آپ نے کہا یار میں نے اس کو چانس دیا, یہ نہیں چلا, بٹ ڈو یو ناٹ نو کہ کس کو لگانا چاہیے. ایک دفعہ اوکے, یہ بار بار ہو رہا ہے, یہ ہر سیکٹریز کے ساتھ ہی ہو رہا ہے, ایف بی آئی چیئرمین کے ساتھ ہی ہو رہا ہے. دیکھیں اس کیس میں لیک آف ایکسپیرینس جو اس حکومت کا ہے, لیک آف ایکسپیرینس دو فرنٹس پر. ایک تو ان کا گورننس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں, دوسرا ان کا بیوروکریسی کے ساتھ ڈیل کرنے کا کوئی ایکسپیرینس ماضی میں سوائے کے پی کے نہیں ہے, جس سے ایک اعظم خان صاحب آئے ہیں اور ان کی اپنی پارٹی اعظم خان صاحب کے بارے میں کیا سوچتی ہے آپ میرے سے زیادہ بہتر. یعنی ایک وزراء کا گروپ بن کے گیا تھا پرائم منسٹر کے پاس شکایت لے کے, کس کے خلاف, اعظم خان صاحب کے خلاف. پر وہ ہر پرنسپل سیکرٹری کی لگتی ہے, ہر کسی کی لگتی ہے. اس سے پہلے والے فواد حسن فواد صاحب کی بھی ایسی شکایتیں لگتی جی, لیکن اس کیس میں کہتے تھے ایک مختلف چیز بھی ہے. اس کیس میں پرابلم بہت سے لوگوں کو یہ ہے کہ اعظم خان صاحب کی جس سے نہیں بنتی, پھر اعظم خان صاحب ان کو نکلوانے میں بڑا کلیدی کردار ادا کرتے ہیں. انہوں نے عامر کیانی صاحب کی بات کی, میں کل پرسوں وسیم ادامی کے پروگرام میں یہ بات کی تھی کہ پی ٹی آئی کا ایک اوور ویلمنگ موقف ہے. یہ وہ عامر کیانی کو غلط نہیں سمجھتے, جو ہوتا نا کہ اب وہ ایک مشہور ہو گیا کہ ان کا ووٹر نہیں سمجھتا, ان کی کیڈر نہیں سمجھتا, اور ان کا جو پارٹی ہے وہ کہتی ہے کہ, اور عامر کیانی صاحب خود بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا جھگڑا ہوا اعظم خان کے ساتھ, پھر رپورٹیں بنی ان کے خلاف بنائی گئی, جس کی وجہ سے پھر بعد میں ظاہر ہے اتنی ان کو نکالنے کے بعد کرپشن چارجز پہ نکالنے کے بعد اس کو دوبارہ وزیر نہیں تھا بنایا جا سکتا. تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس کو کہاں ایڈجسٹ کیا گیا, اس کو پارٹی کا سیکرٹری جنرل بنا دیا گیا. بعد کہیں نہ کہیں پرائم منسٹر نے بھی کنسیڈ کیا ہے, ایٹ لیسٹ اندر کی خبر یہ ہے کہ شاید اس کے ساتھ اس وجہ سے جاتی ہے. سو فواد حسن فواد یہ نہیں کر سکتا تھا کہ اپنی پارٹی کے خلاف آئی بی سے رپورٹیں بنوائے یا یہ کرے. اس کیس میں بہت سی پارٹی کے سینئر لوگ کہتے ہیں کہ یہ کام ہوتا ہے اس پارٹی میں. آ جائیں واپس ڈیسیژن میکنگ کے اوپر. دیکھیں اگر لیک آف ایکسپیرینس, آئی ول کال اٹ لیک آف ایکسپیرینس آلسو, بٹ مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب یہ فیصلے سوچ سمجھ کے کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, میں اس سے باہر نکل جائے, بٹ مجھے اس سے اعتراض کوئی نہیں ہے. لیٹ می بی آنسٹ. اچھا یہ ریپڈ چینج سے جو بات مجھے اس لیے اعتراض نہیں ہے کہ آپ یہ وہ لوگ ہیں جو ٹیسٹڈ نہیں ہیں. آپ وزارتوں کی بات کر رہے ہیں, آپ نظام چلانے کی بات کر رہے ہیں. ڈو یو تھنک کہ مجھے یاد ہے جب یہ حکومت آئی تھی تو پہلا آرگومنٹ کیا تھا اس کے خلاف؟ پہلا آرگومنٹ یہ تھا کہ جناب انیکسپیرینس لوگ ہیں. دوسرا یہ تھا کہ باہر سے لوگ سارے لے کے آئے. ہر کسی نے اپنا ویو رکھا ہوا تھا کہ یار یہ کیا, یہ تو نئی طریقے انصاف کی طرح, یہ تو سارے پرانے لے آئے جن کو ایکسپیرینس ہے. سو جب نئے لوگ لائیں گے, نئے لوگوں کے ساتھ آپ کو یہ پرابلم ضرور ہوگی کہ وہ نظام کو سمجھنے میں, نظام کے ساتھ چلنے میں بڑا. مجھے ایک وفاقی وزیر نے بتایا نون لیگ کے, اس نے کہا جناب اگر آپ 6 مہینے میں اپنی مرضی کا سیکٹری لگا کے کام سمجھ لینا اپنی وزارت کا, یہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یہ اس میں ہے. لیکن اس کیس میں خان صاحب کا ایک پرابلم کیا ہے, وہ اتنی فین فیئر کے ساتھ لوگوں کو لے کر آتے ہیں. تانیہ آئی تو آپ کو یاد ہوگا کیا کیا تقریریں کی انہوں نے. دیکھیں آپ لوگوں کو ان کی, اور WHO سے مرزا صاحب آئے, ان کا باقاعدہ استقبال لائیو ایونٹ رکھا ان کی شان میں, وہ لائیو ٹیلی کاسٹ ہوا, ان کی تعریفیں کی کہ جی کتنی بڑی اچیومنٹ ہے یہ. سو آئی تھنک he has no governance. نہیں, but my point is آپ کو کوئی پرابلم نہیں کاشف, کیا اسٹیبلٹی کنسسٹنسی ہے کہ آپ کو کوئی پرابلم نہیں, اس لیے بیکاز یہ دوسری دفعہ وزیر صحت چینج ہو رہا ہے 2 سال میں. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ. میں دوسرا آرگومنٹ یہی ہے نا جی, پہلا یہ ہے کہ ان کے پاس گورننس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں, ان کو نہیں پتا کون کیا کر سکتا ہے کیا نہیں کر سکتا. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے,
उसका नुकसान ये होता है कि आप जब इतनी फ्रीक्वेंटली लोग चेंज करते हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी फ्लोर ऑफ द हाउस की स्पीच में कहा था कि एक साल में अगर आप 13 CEO 10 साल में बदलेंगे तो कैसे इदारा चलेगा। He has to realize कि अगर आप इतनी फ्रीक्वेंटली ये चेंजेस करेंगे तो इदारे कैसे चलेंगे। रऊफ साहब का याद होगा जिस वक्त हमारी पहली ब्रीफिंग हुई प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ, दिस इज बात 2 महीने बाद, जब प्राइम मिनिस्टर नाराज हो गए थे सबसे, और तो पहला सवाल बाय चांस मुझे कहा गया पूछने का, और उस टाइम रऊफ साहब आपको याद होगा माय फर्स्ट क्वेश्चन वाज सर आप तैयारी करके आपको तो पता ही नहीं करना क्या। अच्छा, आप भी तैयार नहीं थे उस सवाल के लिए। मजे की बात, वो खान साहब ऐसे एंटर हुए, सारे लोग खड़े हो गए चूंकि अगेन उसके लिए एहतराम के लिए खान साहब ने किसी से हाथ नहीं मिलाया, हालांकि सारे दोस्त थे। एवरीबडी वाज एक्सपेक्टिंग कि खान साहब आएंगे, हाथ मिलाएंगे, दोबारा बात देंगे। अच्छा, बैठते पता उन्होंने क्या किया, जरा इससे आई एम सॉरी बात काटो, काशिफ ने जिक्र कर दे। बैठते ये सारे थे, साबिर भी थे, काशिफ और भी बहुत सारे दोस्त थे हमारे। बैठते उन्होंने कहा अगेन, हम तवक्को कर रहे थे थोड़ा सा कोई एक इंट्रोडक्शन, कोई थोड़ी सी कोई अपना कोई स्टेटमेंट देंगे कि ये किया यार, क्या हाल है, कैसे है, कोई और कोई हम भी मुबारकबाद देंगे। वो खैर हाथ नहीं मिलाया, बैठ के सबसे। उन्होंने पहले काशिफ से पूछा, काशिफ साहब यूं रिलैक्स करके बैठे, तो उन्होंने कहा जी काशिफ पूछें क्या पूछना है। अब काशिफ को समझ नहीं आई कि मैं क्या पूछूं। काशिफ सवाल के लिए तैयार नहीं था, इनका सवाल सुने जरा। इन्होंने कहा खान साहब लगता है आप इसके लिए वजीर आज़म बनने के लिए तैयार नहीं थे, आप हुकूमत के लिए तैयार नहीं थे। यहीं से शुरू हुआ मेरा ख्याल है, ये सवाल के लिए तैयार नहीं था, वो आगे से हुकूमत के लिए तैयार नहीं थे। सो दैट्स मुझे ब्रेक लेनी, यहाँ पे वापस आएंगे, उसके बाद मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ। तो हमने पूरा हमने एक पिक्चर तो देख ली कि भाई पीटीआई अभी तक कहाँ है, आगे क्या है। इसके बाद जरा बात करेंगे हम पीपल्स पार्टी PMLN की कि भाई उनके पल्ले इस वक्त क्या है, खास और ईद के बाद वो APC की बात करते हैं। तो APC कैसी APC, कौन सी APC, इस पर बात होगी हमारे साथ। इजलास ने फैसला किया सेनेट के मौजूदा चेयरमैन को आईनी और कानूनी तरीके से ओहदे से हटाया जाएगा। 25 जुलाई ये हमारा इब्तिदाई इवेंट होगा। धांधली ज़दा इंतखाबात के खिलाफ पूरे मुल्क में यौम सियाह मनाया जाएगा कि एक कुल जमाती रहबर कमेटी तश्कील दी जाएगी जो आइंदा की मुश्तरका हिकमत अमली और इस एलामिया के नुकात पर अमल दरामद को यकीनी बनाएगी। तमाम जमातों ने करार दिया कि सियासी और आईनी बहरान और आम लोगों के मसाइल का हल, मौजूदा हुकूमत का खात्मा और फिलफौर आज़ादाना, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात का इनेकाद है। असरनौ शफाफ इलेक्शन हमारा हतमी मुतालबा है जिस पर कोई मुफाहमत नहीं होगी। ईद उल अज़हा के बाद फौरी तौर पे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होगी जिसमें अपोजिशन जमातें अपना लाए अमल पेश करेंगी। ईद के फौरन बाद लीडरशिप लेवल पे जो APC होगी उसमें ये मुश्तरका हिकमत अमली जो है ये तय पा जाएगी। जनाब, कुछ 1.25 साल की ड्यूरेशन में ये तीसरी APC होने जा रही है। इसका क्या मुस्तकबिल पहले वाली APC जैसा ही होगा, जिसमें एक में तो एलामिया भी सामने नहीं आया, एक में कुछ एलामिया आया था लेकिन कोई भी उस पर जो चीज़ है उस पर अमल नहीं हुई थी। मेरे ख्याल है साबिर साहब, मैं आपसे आगाज़ इसलिए करना चाहती हूँ कि इस वक्त मुलाकात की तो है, एटलीस्ट शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मैनिफेस्ट तो हो गए। पहले था कि वो आएंगे नहीं आएंगे, एटलीस्ट वो निकले हैं, मुलाकात तो की है, तो जब लगता है वो शामिल तो होंगे ना APC में, वो रास्ता नहीं। उनका वो क्लासिकल तो वही है ना जो उन्होंने कहा कि अब ये आ गए, सेहतमंद हो गए, बिलावल ने दिखा दे, मेरा ख्याल है जरा वो दिखा भी दें, क्योंकि उसकी बॉडी लैंग्वेज भी मैंने खास तौर पे नोट की है, जरा ये देख। शहबाज शरीफ साहब खुद कोविड पेशेंट, अपनी अंडरलाइंग कंडीशंस के बावजूद तब मेरे साथ राब्ता में था, ऑन द फोन राब्ता में था, मौलाना साहब के साथ राब्ते में थे और हम अपोजिशन का काम तब भी चला रहे थे। अब शहबाज शरीफ साहब आपके सामने है, सेहतयाब हो गया है, हमारा इनकलाब को लीड करने के लिए तैयार है। और आप देख, मगर मैंने कहा कि जो जवां कंधे हैं जिम्मेदारी मैं इनको दूंगा। अच्छा, इस पे जब उन्होंने कहा सेहतयाब हो गए तो एक ठंडी आह भरी शहबाज शरीफ साहब ने, मैंने खास तौर पे इसमें नोट की। हो सकता है वैसे ही शायद कोई और वजह हो, लेकिन ये क्या यही मुस्तकबिल है फिर? आप लखनऊ की कुछ याद सी आ गई। देखें, शहबाज शरीफ साहब को आपको भी पता है, हमें भी, वो शरीफ फैमिली के अंदर एक बहुत बड़ा मसला पैदा हुआ होगा, तो शहबाज शरीफ साहब को जगह मिलती नजर नहीं आ रही, ना अभी तक मिली है ना आइंदा मिलेगी। खुला मैदान दिया हुआ उनको खेलने नहीं, खुला मैदान नहीं जी, बिल्कुल नहीं। मरियम बीबी और नवाज शरीफ साहब, मुस्लिम लीग नवाज वहीं से शुरू होती है, वहीं पे ख़त्म होगी, और शहबाज शरीफ साहब को किसी किस्म के किसी शॉर्टकट लगाने की इजाज़त नहीं है। उन पे इतने चेक्स बिठा दिए गए हैं कि वो बेचारे बाहर भी नहीं निकल सकते। इर्द गिर्द इतने चेक्स हैं कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। बल्कि बेचारे शहबाज शरीफ साहब इस वक्त कैद बामुशक्कत ही है और कुछ भी नहीं है, कैद तन्हाई है। वो अपना पार्लिमान में अपना किरदार अदा नहीं कर सकते, लीडर ऑफ अपोजिशन के तौर पे अपना किरदार अदा नहीं कर सकते,
حالانکہ وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن ہمارا تو خیال ہے وہ خود نہیں کرنا چاہ رہے, ان کا ووٹر بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ کر کیوں نہیں رہے. وہ اس لیے کہ وہ کہتے ہیں بھائی صاحب سے کہ یا تو آپ مجھے فری ہینڈ دیں, مجھے اپنے معاملات چلانے دیں اور مجھ پہ اعتماد کریں, اور جب اعتماد کرنے کی باری آتی ہے تو یہ جو چیکس ہیں وہ بتا دیتے ہیں, مریم بی بی کو بتا دیتے ہیں, نواز شریف صاحب کو بتا دیتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب آج ادھر, آج ان کا فون آیا تھا, آج ادھر گئے تھے, آج اس کونے میں کھڑے ہو کے انہوں نے فلاں سے گفتگو کی تھی, لہٰذا ان پہ اعتبار نہیں کرنا. وہ جب یہ بات ہوتی ہے تو پھر شاہد خاقان عباسی صاحب کبھی آ جاتے ہیں, کبھی حسن اقبال صاحب آ جاتے ہیں, کبھی مریم اورنگزیب صاحب آ جاتی ہیں, اب خواجہ سعد رفیق صاحب آ گئے ہیں نئے چیکس, اور سب سے بچتے ہیں تو رانا ثناء اللہ صاحب آ جاتے ہیں. تو یہ شریف فیملی کے اندر ایک بہت بڑا مسئلہ چل رہا ہے, اور اسی لیے وہ روپوش ہیں. پہلے بیچارے وہ کووڈ کی وجہ سے انہوں نے اس کا ایک شیلٹر لیا ہوا تھا, اب وہ کب تک وہ عدالت نے کہا کہ میں تو شامل ہوں گے نا, اب تو ٹھیک میں لگ رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پہلے بھی جب اے پی سی ہوئی تھی یہ اسلام آباد کلب والی سائڈ پہ, تو اس میں ابھی شہباز شریف صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا تھا تو مریم بی بی وہاں پہنچ گئی تھی, 1 گھنٹہ پہلے ہی پہنچ گئی تھی. پھر بلاول کو بھی یہ پیغام دیا گیا شریف فیملی کی طرف سے, نواز شریف صاحب کی طرف سے دیا گیا کہ میری اگر کوئی لائن ٹو کرنی ہے تو پھر مریم بی بی سے پوچھا کریں. پھر افطاری ہوئی, افطاری میں اگر وہ فوٹیج دکھا دیں تو بیچارے حمزہ جو ہے وہ کافی سرکل بنا کے لوگوں نے وہ امبیرسمنٹ ہوئی, وہ سارا پروٹوکول دیا گیا مریم بی بی کو. اب اگر آپ بلاول کی گفتگو سنیں پچھلے دن انہوں نے کی کہ مینگو شینگو تو میں نے بھی بھجوائے تھے لیکن اس طرف سے کوئی جواب نہیں آیا. تو شریف فیملی, نواز شریف صاحب بہت ایک تگڑے آدمی ہیں, وہ جوڑ توڑ اور یہ اس کے ماہر ہیں, وہ لندن میں بیٹھے ہیں اور وہ انتظار کر رہے ہیں. ابھی جو ریسنٹ میں نے بتایا بھی تھا پروگرام میں, ان کی گفتگو ہوئی, ٹیلی فون پہ شاہد خاقان عباسی صاحب تھے, مصدق ملک صاحب تھے, ایک اور صاحب تھے, زبیر صاحب تھے, یہ 3-4 لوگ, تو نواز شریف صاحب تھے. تو انہوں نے ان کو جو کہا ہے, انہوں نے کہا جی اگلے 5 ماہ آپ نے گو سلو کی پالیسی اختیار کرنی ہے, کوئی میگا ایونٹ جنریٹ نہیں کرنا اور انتظار کیجئے. اور اس کو ہم نے بعد میں چیک کیا تو وہ امریکن پریزیڈنشل الیکشن جو ہے اس کے ساتھ اس کا انتظار کیا جا رہا ہے. نومبر تک معاملات ٹھنڈے چلتے رہیں گے, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں پی ٹی آئی, مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ جب تک ہے ان کی دال گلنے والی نہیں ہے. اور زلفی بخاری صاحب اگین ان کا ذکر ہے, ان کے ساتھ داماد کے ساتھ بھی اچھے مراسم ہیں. تو یہ چیز ایک جو برج بنا ہوا ہے اس کو آپ کو پتہ ہے واشنگٹن بڑا امپورٹنٹ ہے, واشنگٹن اور لندن. تو نواز شریف صاحب جو لندن میں بیٹھے ہیں وہ کچھ نہ کچھ سو بیسیکلی اس وقت انتظار فرمائیے کا بورڈ لگا ہوا ہے, انتظار فرمائیے وہ جو پی ٹی وی میں آتا تھا نا, وہ مکھیاں جوڑنا. لیکن میں ایک اور بات ہے, چلے یہ تو ہم نے بات کر لی, لیکن ابھی ووٹر کی بڑی کنفیوژن بڑی انٹرسٹنگ ہے. اچھا, جو کچھ بھی نہ کرنے یا کوئی اگریسو پوزیشن نہ لینے پہ شہباز شریف سے وہ نالا دکھائی دیتا ہے. ایک اور چھوٹی سی چیز بتا دوں, یہ جو امینڈمنٹس جو 35 اور 70 ترامیم تھیں, اس میں ایک سب سے امپورٹنٹ جو چیز تھی وہ ہائی لائٹ نہیں, وہ تھی کہ اگر نیب سے کچھ سزا یافتہ ہو جائے, اس کی اپیل پینڈنگ ہو تو وہ واپس اسمبلی میں آ سکتا ہے, الیکشن لڑ سکتا ہے. بڑی اسپیسیفک ہے, وہ صرف مریم بی بی اور نواز شریف صاحب کے لیے تھی. وہ پی ٹی آئی نے لیکن یہ پروویژن رکھی گئی ہے انہوں نے فیوچر کے لیے, فی الحال نہیں کرتی کاشی, بٹ وی ڈونٹ نو 2 سال بعد کیا ہو, اوور ٹرن ہوتی رہتی ہے نا پاکستان میں چیزیں, لیجسلیشن ہوتی ہے. سپریم کورٹ کو 7 رکنی بینچ بنانا پڑے گا اس کو اوور ٹرن کرنے کے لیے, کوئی لیجسلیشن ہو سکتی ہے. بھائی افتخار چودھری کسی وقت بھی کچھ بھی کر سکتا ہے, قانون سازی ہو سکتی ہے نا, پہلے یہ ہوتی رہتی ہے. یہ جو ان کا ووٹر پھر شہباز شریف صاحب سے کیوں اتنا ناراض ہوتا ہے, وہ کہتا ہے جی کرتے ہی نہیں, پتہ نظر ہی نہیں آ رہے, پتہ نہیں کچھ پہنچ ہی نہیں رہے, کوئی اگریشن ہی نظر نہیں آ رہا. وہ سمجھ رہے شاید شہباز شریف صاحب جن کی یہ پالیسیز ہیں. نہیں, صابر بھائی نے اپنے حوالے سے بڑا اچھا ایک کامنٹ کیا, لیکن ڈیو اپالوجی میں ان سے بعض چیزوں میں ڈیفر کرتا ہوں. میں 100% پہ اس پہ ہوتا یہ ہے بغیر اپالوجی میں اس پہ جو اب ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کی آپس میں پولیٹیکل فلسفی نہیں ملتی, شہباز شریف صاحب کی, نواز شریف صاحب کی. آپ لوگ بھی لندن میں آتے تھے, ہم بھی وہیں پہ تھے, ہم نے بڑا ان کو قریب سے دیکھا. دے آر ویری وائز گیز. یہ پورا پلانٹ کر کے اسکرپٹ لکھ کے صبح بھائی دونوں اٹھتے ہیں, نوٹس ایکسچینج کرتے ہیں کہ پا جی تسی یہ کہو گے, میں یہ پوزیشن لینی, تسی یہ لینی, دونوں دھروں کو ہم خوش رکھیں گے. سو یہ بات تو میں بھائی نہیں کرتا, ان کے درمیان کوئی پرابلم ہے. ہاں, اس کی مریم نواز صاحبہ یا حمزہ کی طرف
प्रॉब्लम हो सकते हैं, वो साबित ठीक है, अगली जनरेशन में इश्यूज हैं। लिहाजा ये कह देना कि शहबाज शरीफ साहब या इनमें है, मैं तो ये बात कम अज कम मुझे नहीं, उनकी पॉलिटिक्स पिछले कई अरसे की देख लें, वो यही बात करेंगे। एक चीज। दूसरी, अब आपने बड़ा अहम सवाल किया था कि शहबाज शरीफ साहब सीरियस क्यों नहीं ले रहे, या उनका वोटर समझते हैं। हाँ, ये समझते हैं जब तक शहबाज शरीफ साहब ये नैब के पास थे, पार्लियामेंट को बड़ा सीरियस लिया उन्होंने। वहाँ प्रोडक्शन ऑर्डर के लिए लड़ाई झगड़े मार कुटाई फट्टे चल रहे हैं, तो नैब आ रहा है, इंटरव्यूज हो रहे हैं, सब कुछ रोला पड़ा हुआ है, और हाउस की कार्रवाई हाईजैक हो गई। उन्होंने घंटे घंटे खड़े होकर अपना केस अदालत में लड़ने की बजाय उन्होंने पार्लियामेंट में लड़ा, और अल्टीमेटली जमानत भी लेके चले गए वहां से। ये दूसरी बात होगी। सो अब उनको जरूरत नहीं रही कि जो उन्होंने अपने ऑब्जेक्टिव लेने थे पार्लियामेंट से, उन्होंने हासिल कर लिया। वोटर को तो करना है ना, ये वोटर को भी वो कर लेंगे, वोटर कहीं नहीं जा रहा। ये ध्यान में रखे, पाकिस्तान का वोटर माशाल्लाह तमाम पार्टीज का इस वक्त में बड़ा लॉयलिस्ट है। वो लीडर कुछ भी कर लेना, वो उन्हीं के लिए सार मारेंगे, उन्हीं के पीछे खड़ेंगे। आई डोंट थिंक पीटीआई वोटर इज दैट लॉयल। अच्छा, तीसरी चीज, जो नया वोटर है, नया वोटर वो नहीं हो। एक तीसरी चीज जो है, इस वक्त वो चेंजेस करें तो उसका किसको फायदा होगा, जरा जहन में रखें। अगर वो इस वक्त चेंजेस के लिए जाएं कि नवाज शरीफ साहब वापस वजीर आजम नहीं आ सकते, इसका मरियम साहिबा नहीं आ सकते, शहबाज शरीफ साहब का चांस नहीं बन रहा, अपने उसमें फंसे हुए हैं। सो वो आप उनको ख्वाजा आसिफ साहब को वज़ीर आज़म बनवाने के लिए तो नहीं करेंगे। उनकी तो अपनी कोशिश होगी कि हमारा कोई दाव लग जाए, धड़ा लग जाए, तो हम आके इसको फिर करें। लास्टली सर, छोटी सी बात, एक चौथी चीज का पाकिस्तानी सियासतदानों को पता चल चुका, अगर हम इनको सियासतदान समझते हैं, ये माल इसी के साथ गुजारा करना है कि इक़्तिदार जो मिलता है ना, वो ना पार्लियामेंट से मिलता है, ना लोगों के वोटों से मिलता है, ना स्टेट में मिलता है, वो आपको वहां से वो जाके जो वहां से मिलता है, वहां से मिलता है, वहां से जाके वाया बठिंडा। जो बात उन्होंने सुहेल बड़ाई साहब को कही थी कि मेरी तो कैबिनेट फाइनल हो गई थी और दरमियान में रोला पड़ गया। सो अपनी कैबिनेट फाइनलाइज करवाने के लिए शहबाज शरीफ साहब हो, शरीफ फैमिली हो, या दीगर हमारे भाई लोग जहाँ पे जितने पावर में है, ये सारे के सारे ये वहीं से होके आते हैं। सो उन्हें पता है कि जब भी मेरा दाव लगा, मेरा कोई यहाँ पे कोई ट्रिक लगा, मेरी कोई गेम बन गई ना, गेम चेंजर, वो सलमान शहबाज का आया था ट्वीट, याद है, गेम चेंजर, तो उन्हें पता है पार्लियामेंट के पास कोई पावर नहीं है, यही सवाल वेट करेंगे थोड़ा सा, दे विल वेट फॉर इट कि हमारी गेम बन जाए, लाइन बन जाए। इमरान खान साहब की बन गई थी, ये आ गए, उनकी बन गई थी पहले, वो आ गए थे, पीपल्स पार्टी का दौर जनाब मुशर्रफ दौर में लग गया था, वो आ गए थे। अब ये दोबारा कोशिश करेंगे कि जनाब के वहीं पर लाइन ऑफ नहीं, लेकिन मेरा एक सवाल है, ये देखिए ना काशिफ भैया ने कहा कि कैबिनेट फाइनल कराने वाली बात ना, एक तो ये बात सही है कि इमीडिएटली वो उससे खुद बेनिफिट्स रीप नहीं कर सकते, लेकिन ये जो बॉडी लैंग्वेज थी दोनों की, मुझे बड़ा लगा जैसे लखनऊ में के नवाब क्या करते थे, जी पहले आप, तो कहते नहीं जी पहले आप, तहजीब के तहत या कोई वतनी इज्जत के तहत व्हाटएवर। लेकिन यहाँ पे आपको लग रहा है कि दोनों तरफ कोई इंतजार है, इंतजार की, कुड यू फील के जो उसमें एक इमोशन है वो इंतजार। पहली चीज जो उसमें सबसे ज्यादा वाज़ेह है ना, जो क्लिप आपने चलाया कि बिलावल शहबाज साहब को पक्का कर रहे हैं ऑन रिकॉर्ड, आप सेहतमंद हो गए हैं, आपने लीड करना है, मार रहे हैं, और वो कह रहे हैं नहीं मैं नहीं भाई, आपने लीड करना है। सो ये दोनों एक दूसरे को पक्का कर रहे, पाए नसना नहीं है, खुसूसन बिलावल साहब। देखिए मसला यहां कहां पे है, मसला ये है आप दोनों पार्टियों की सिचुएशन से, अगर मैं केसेस फिलहाल साइड पे कर दूं कि जो उनके नैब के केसेस चल रहे हैं, गिरफ्तारियां हैं, प्योर पॉलिटिकल एस्पेक्ट पे, अगर पॉलिटिकली देखें, पीपल्स पार्टी को जो मिला हुआ उससे आगे उसको क्या मिलना है भाई, उसको वापस सिंध में उसी तरह फिर लड़ना पड़ेगा, फिर पैसे लगेंगे, फिर यही हुकूमत बनानी है। तो इनको गिरा के अगर यही हुकूमत बनानी है तो उसको उस चीज का तो कोई फायदा नहीं। उस पूरी एक्सरसाइज में बिलावल प्लस अदर्स कैंपेन चलाएंगे, पीएमएलएन का वजीर आजम बन जाएगा, पंजाब में पीएमएलएन दोबारा तगड़ी होकर आ जाएगी, इनके हाथ क्या आएगा, और इनके पास वही सिंध है। ठीक है, मुझे ब्रेक पे जाने, वापस आएंगे, आखिर फिर बात करेंगे पीपल्स पार्टी के ऊपर, जरा थोड़ी स्पेसिफिकली हम नजर डालेंगे, और ये भी फिर बात करेंगे कि ऑब्वियसली कि अगले 3-4 हफ्ते में क्या कुछ होगा या नहीं होगा, या खाली बैठेंगे बातचीत और एक एलामिया सा ऐसी सी कोई पॉलिसी लग रही है। ऑपोजिशन की ब्रेक के बाद हमारे साथ वेलकम बैक। साबिर साहब, पीपल्स पार्टी के बारे में तो आप क्लियर हैं, वो निज़ाम का हिस्सा है। सो अगले 3-4 हफ्ते में ये जो एपीसी होने जा रही है, तो ये बस एक रस्मी कार्रवाई होगी या क्या क्या? ये मैं बता चुका हूँ, मैं तो अपना एक वो कच्चा पक्का सा थीसिस दे चुका हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं होना। और दूसरा ये है कि शहबाज शरीफ साहब मैं दोबारा कहूँगा कि ये पहला मौका है कि पार्लिमानी पार्टी के इजलास में शहबाज शरीफ साहब को बाकायदा तौर पे बुरा भला कहलवाया गया, ठीक है, और टॉक शोज़ में आके जावेद लतीफ़ साहब जैसे लोगों ने शहबाज शरीफ साहब को बुरा भला कहा। तो ये कहना कि क्योंकि इस वक्त नवाज शरीफ साहब अपनी इनिंग्स खेल चुके हैं, अब है सियासी मिरास किसके पास जानी है, शहबाज शरीफ साहब के पास जानी है, हमजा शहबाज के पास जानी है, या मरियम बीबी के पास जानी है। तो पार्टी के सदर हैं शहबाज शरीफ साहब, लेकिन वो नॉन फंक्शनल
وہ ہیں ڈیجورے ڈیفیکٹو پریزیڈنٹ ہیں مریم بی بی، وہ چلا رہی ہیں، نواز شریف صاحب چلا رہے ہیں، شہباز شریف صاحب ایک ڈمی سے زیادہ اس وقت ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، اور وہ نامینیشن نہیں کر سکتے اپنی مرضی سے، وہ بھی جاتی عمرہ سے ہوتی ہیں نامینیشنز، ان کا اپنا سوشل میڈیا ہے۔ اقتدار کے آخری دنوں میں ان کے اپنے سوشل میڈیا ٹیم کیمپ علیحدہ تھے، شہباز شریف صاحب کا اپنا ہوتا تھا، مریم بی بی کا اپنا ہوتا تھا، اور شہباز شریف صاحب تو مریم بی بی کے بہاف پہ کہہ بھی چکے ہیں کہ جی وہ نیریٹو صحیح نہیں تھا۔ اندر خانے بہت سارا کچھ ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے، تو اس لیے یہ سیاسی میراث کس کے پاس جانی ہے، یہ فیصلہ ہونا ہے۔ اور مریم بی بی بالکل زیرو ٹالرنس ہے جی، ان کی زیرو ٹالرنس ہے کہ وہ کسی پہ اعتبار کریں، اور اپنے والد صاحب کے ساتھ وہ رابطے میں ہیں، اور ان کے اپنے ماؤتھ پیس جو ہیں وہ نظر آتے ہیں، ٹاک شوز میں بھی نظر آتے ہیں، باقی جگہوں پہ بھی نظر آتے ہیں، اور وہ انٹرویوز میں پتہ چل رہا ہوتا ہے کون کدھر سے بول رہا ہے، کون کہاں سے بول رہا ہے، تو یہ چیز ہے۔ اور جس پہ ذرا برابر بھی شک ہوتا ہے نا کہ یہ یوں یا ہو رہے ہیں تو وہ کھڑے لائن لگا دیا جاتا ہے۔ یہ تو کسی تھرلر فلم کا سکرپٹ ہے باقاعدہ، یہ پھر مجھے تھوڑا سا ڈس ایگریمنٹ ہے آئے گا، ریزن میں بتاؤں، میں اب اس کی مثالیں بھی دیتا ہوں آپ کو۔ یہ اگر مخالفین کی اتنی گالیاں کھا لیتے ہیں تو بھئی اپنے لوگوں کے کھانے میں کیا حرج ہے؟ نمبر 1، اگر آپ کا پرپس سرو ہو رہا ہے، اب آپ کے اس میں پرپس کیا ہو سکتا ہے؟ دیر از میتھڈ ٹو میڈنس۔ آپ کو یاد ہوگا نصرت جوید صاحب اور یہاں پہ مشتاق مناز صاحب ہمارے دوست سے کولیگ رہے، شو اکٹھے کرتے، انہوں نے ایک نا بڑا ایک کلپ چلایا تھا اپنے شو میں، مجھے آج تک یاد ہے، مینی ایئرز بیک، کہ وہاں پہ نواز شریف صاحب تقریر کر رہے ہیں اور شہباز شریف صاحب سٹیج پہ بیٹھے ہیں، یہ اشارے کر رہے ہیں اور نعرے مارو ان کے خلاف، اور مارو۔ تو یہ نہیں ہے کہ وہ بھائی کے خلاف تھے، انہیں وہ پولیٹیکلی سوٹ کر رہا تھا اس وقت کی یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ سو جوید لطیف کون سے تھے؟ وہ اس پہ تھے، تو ان کو کہتے ہیں اور مارو، اپنے بھائی کو امبیرسمنٹ کروا رہے تھے۔ وہ پتہ نہیں سر امبیرسمنٹ تھا یا یہ بھی جیسے آپ کہتے طے کر کے آئے ہوئے تھے۔ بھائی میں اگر مجھ سے پوچھیں، اگر مجھے تھوڑی سی اس پہ بک لکھنی پڑے نا، مجھے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ٹوٹل یہ چائے پہ صبح اسکرپٹ کر کے نکلتے ہیں کہ جو اپنے بھائی کے خلاف پبلکلی کیمروں کے سامنے امبیرسمنٹ ہے کہ نواز شریف صاحب کچھ اور تقریر کر رہے ہیں، اوپر سے بھائی صاحب سٹیج پہ بیٹھے ہوئے اور وہ یوں کر رہے ہیں اور نعرے مارو بھائی کے خلاف اور اس کو امبیرس کرو۔ سو اگر وہ وہاں پہ اپنے بڑے بھائی کو امبیرس کروا سکتے ہیں فار پولیٹیکل پرپز، تو جوید لطیف صاحب جو ہیں انہوں نے اگر کوئی لائن اگر ڈیفرنٹ لے لی ہے تو اس کے لیے نہیں ہوگا۔ سو پاور جو ہے نا، آپ نے کسی صورت اقتدار میں پہنچنا ہے، اور سارے لیڈروں نے ایسے کہ عمران خان صاحب کو کس اس کا تنقید کا نتیجہ ہے کہ آپ نے تمام یہ ہائی مارل گراؤنڈ یہاں پہ کچھ نہیں ہوتا ہے، پارٹی کے اندر پاور اچھا وہ بھی ان کو سوٹ کرتا ہے۔ ریزن کہ پارٹی میں اگر سارے لوگ ایک پیج پہ آ جائیں، کل کو آپ کے خلاف بغاوت ہو جائے گی۔ یہاں پہ یہ دیکھیں لاسٹلی سر جی کہ جہاں چودھری نثار علی خان صاحب اور خواجہ آصف صاحب ہمیشہ لڑ کے رہتے تھے کہ یہ اکٹھے نہ ہو جائیں، جوید ہاشمی اور چودھری نثار علی خان صاحب کی لڑائی تھی، ابھی دیکھ لیں یہاں پہ شاید خاقان عباسی صاحب اور خواجہ آصف صاحب کی لڑائی ہے۔ ریزن جب یہ لوگ بہر ہوتے ہیں، ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ پیچھے جتنے بھی ہماری ٹاپ لیڈرشپ ہے لڑ کے رہے، یہ نہ کل کو اکٹھے ہو گئے کوئی ہمارے خلاف کر رہا ہے، یہ قرارداد نہ بنے، تو ان کو لڑائی جھگڑا ان کو سوٹ کرتا ہے، ان کو گروپنگ سوٹ کرتی ہے۔ ایون مریم نواز صاحبہ کا علیحدہ گروپ ہونا چاہیے، ان کا علیحدہ ہونا ڈفرنٹ آئیڈیاز آتے ہیں، ڈیبیٹ بھی جنریٹ ہوتے ہیں۔ کاش صاحب کلوزنگ کامنٹ، بلاول صاحب جو ہیں اگلے 3-4 مہینے بس یہ ایسے پریسز کریں گے، ایک سخت موقف لیں گے پبلکلی، لیکن آف کورس اس میں ہم کیسز کو مائنس نہیں کر سکتے۔ دیکھو اس وقت ہو کیا رہا ہے، اس وقت ہو یہ رہا ہے کہ دونوں پارٹیوں کے لیڈرشپس کے خلاف کیسز سیریسلی پرسو ہیں، جو کہ پہلے نہیں ہوتے تھے۔ پہلے اگر نثار صاحب نے کوئی پریس کانفرنس میں بات بھی کرنی ہوتی تو اشارتاً بات کرتے تھے، نام کبھی نہیں لیا انہوں نے، نہ زرداری صاحب کا نہ کسی اور کا۔ یہ کہتے تھے کہ جی ان کے ٹکٹ کدھر سے چیک کریں جا کے کہاں سے ٹکٹ آتے ہیں۔ اب یہ ہو رہا ہے کہ یہاں پر یہ کیسز اور ان کیسز میں مواد بہت ہے، یہ آپ میرے سے زیادہ بہتر آپ میرے سے زیادہ بہتر جانتی ہیں کہ کتنا مواد ہے اس کے اندر، اتنا بڑا الزام نہ لگانے کے چلیں۔ تو آپ بھی جانتی ہیں کہ شہباز صاحب کے جو ٹی ٹی کا کیس ہے وہ بہت سیریس کیس ہے، زرداری صاحب کے جو کیسز ہیں بڑے سیریس کیسز ہیں۔ کوشش تو یہی ہے کہ کیسز آگے نہ چلیں، کیونکہ اس سے پہلے 10 سال میں یہی ہوا ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو انہوں نے نون کے خلاف نعرے بازی تو کیا چھوٹی موٹی انکوائریاں کھول دی، میاں صاحب نے بڑی گالیاں نکالی 5 سال زرداری صاحب کو کرپشن کے اوپر، لیکن جب آئے تو کچھ نہیں کیا۔ سو اب مسئلہ یہ وہ اس قسم کا ایک سیٹ اپ چاہتے ہیں جہاں پہ چلے آپ گالی نکال لیں، آپ جو مرضی کہیں، کرپشن کا سردار کہیں، کوئی کسی کو کرپشن کنگ کہے، $60 ملین کے کرے کچھ نہ۔ ایز لانگ ایز دیٹس دا کیس، ہم اپنی جگہ کام کریں، آپ اپنی جگہ کام کریں۔ جب ہماری باری اسلام آباد میں آئے گی ہم اسلام آباد آگے بیٹھ جائیں گے، آپ پنجاب چلے جائے گا، جب آپ کی باری آئے گی ہم سندھ چلے جائیں گے۔ تو یہ جو ارینجمنٹ ہے نا، یہ ارینجمنٹ اصل میں خراب ہو رہی ہے اس حکومت کے نیچے، کہ کیس میں گو کے نیب کو دعائیں دیں یہ سارے کہ جس قسم کا نیب ہے ہمارے یہاں پر، نہ پروسیکیوشن ان کی ٹھیک ہے، نہ خود ہی بنا کے گئے نا، تو اپنے پولیٹیکل ایکیومن کو دعوت اس میں بات ہو سکتی تھی کہ نیب کی پروسیکیوشن ٹھیک نہیں، اوپر سے ڈیلیں ہو جاتی ہیں۔ وہ تو بیچارے آپ افسران سے بات کریں جو انویسٹیگیٹرز ہیں، وہ آپ کو سٹوریاں سناتے ہیں کیا کیا دیکھتے ہیں اور کیا کیا ہوتا ہے۔ نیب کا میں آج کل بڑا میں اس پہ کرٹیکل ہوں، لیکن
اوپر سے جب آرڈرز آئیں گے بڑے بڑے لوگوں کے اپنے مفادات پارلیمنٹ میں اکٹھے ہو جائیں گے, کسی کو NRO دینا ہے تو کسی کو 2002 سے لے کے ابھی تک نیب تو اس میں پھنس جائے گا. یہ اوپر والوں کے کھیل ہیں, یہ پھر کاشف صاحب چلے بڑی دلچسپ بحث تھی اور مزہ آ رہا تھا بھی, اور بھی بہت ساری باتیں کرنی تھی لیکن وقت ہمارے پاس مختصر تھا. اپنا ہمیں ضرور فیڈ بیک دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے اور میری طرف سے عید مبارک کل آپ کو. خدا حافظ.